अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल नॉवेल्स लाइब्रेरी में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। और हमारी नॉवेल का नाम है गमे इश्क के हिसार में, मुसन्निफ़ा अबीरा हसन। ये क्या हो रहा था भाई? दरवाजे पर खड़ी इफ़ा ने फर्श पर पड़े इज़राक और इशाल को देखते शरारत से पूछा। इशाल इफ़ा को देखते ही खजल सी होती सरत से अपनी जगह से उठी थी और इज़राक भी जल्दी से उठ खड़ा हुआ था। कुछ नहीं हुआ। क्या होना है? बस मैं जब बाहर जा रहा था तो ये मुझ पर गिर गई। इज़राक ने इफ़ा से निगाहें चुराते हुए कहा। क्यों? इशाल ज़मीन की जगह दीवारों पर चढ़ रही थी जो फिसल कर तुम पर गिर गई। जनाब इज़राक मलिक साहब, खैरियत तो है ना? इफ़ा ने शरारत से नज़र चुराते इज़राक को देखते हुए पूछा था। क्या क्या होना है खैरियत को? सब खैरियत ही है। तुम ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, मैं चलता हूँ। इज़राक वाकई इफ़ा की शरारती नज़रों से नर्वस हुआ जा रहा था। तभी तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ा। अरे इस वजह का तो खात्मा करते जाएं जिसकी वजह से मैं आपको बाहों में लेकर नीचे गिरी थी। अपने पीछे से इशाल की घबराई सी हाँक सुनकर इज़राक ने सख्त शर्मिंदा होते हुए सख्ती से अपनी आंखें मूंद ली। थी ये लड़की। इज़राक ने नफ़ी में सर हिलाते हुए आंखें खोलकर डरते डरते पीछे मुड़कर देखा था। नहीं है कुछ, सब मैं तुम्हें डराने के लिए कह रहा था, इज़राक ने मुंह बनाते हुए इशाल से कहा। तो जबकि इफ़ा की शरारती नज़रें हुनूस उस पर जमी हुई थी। अच्छा तो फिर दिखाएं फ़ोन। इशाल ने आगे बढ़कर उसके फ़ोन मांगा था। इज़राक ने बिला हीलो हुज्जत अपना फ़ोन उसके हाथ में थमाते आगे बढ़ा था, मगर फ़ोन देने के दौरान उसका हाथ इशाल के हाथ से टच हुआ कि अचानक इज़राक ने झटके से बक रफ्तारी के साथ अपना हाथ पीछे खींचकर आंखें फाड़ते इशाल को देखा था। तुम में करंट आ रहा है इशाल? इज़राक ने बेयकीनी से इशाल को देखा था। इशाल हौनकों की तरह मुंह खोलकर इज़राक को देखने लगी थी, जबकि उन दोनों के चेहरे के तासरात से महसूस होती इफ़ा बेख्तियार खिलखिलाकर हंसती चली गई। मुझ में करंट? आपका दिमाग चल गया है क्या? मुझ में कोई बिजली की तारें फिट है जो करंट आएगा? इफ़ा मुझे छू कर देखो ज़रा, क्या मुझ में करंट आ रहा है? इशाल ने रूहास अंदाज में अपना हाथ इफ़ा की तरफ बढ़ाया था। इफ़ा ने इशाल का हाथ थामते उसे बेसाख्ता अपने साथ लगाया था। हाँ हाँ नहीं इशाल, तुम में करंट नहीं है। असल में अभी तुम्हारे साथ गिरने की वजह से हमारे जर की फिटिंग खराब हो गई है। जनाब के अंदर अचानक शॉर्ट सर्किट हो गया है, इसलिए उन्हें अब आगे भी तुम्हें छूते ही करंट के झटके लगने शुरू हो जाएंगे। इफ़ा ने जर के खजल से चेहरे को देखते हुए मानी कैसी से कहा और सर झींकते हुए जल्दी से बाहर भागा। अरे मेरी वाइस! इशाल आवाज़ देती रह गई थी, मगर वो तेज़ी से धड़कते दिल के साथ उसकी आवाज़ को नज़रअंदाज करता बाहर निकल गया था। ये मुझे अचानक क्या हो गया? मुझे इशाल नहीं नहीं, मैं तो इफ़ा को पसंद करता हूँ। इशाल जैसी लड़कियाँ तो मुझे कभी भी पसंद नहीं रही, फिर ये अचानक मुझे क्या हुआ है? और क्या वाकई इशाल करंट मारने लगी? भागा भागा अपने रूम में आया था। रूम में इधर से उधर टहलते हुए बेचैनी से सोच रहा था, मगर किसी नतीजे पर पहुंचने में नाकाम ही रहा था। दिल की दुनिया में अचानक से इनकलाब सा आ गया था। धड़कनें इशाल का नाम जपने लगी थी। ये उसे क्या हो रहा था? ऐसी फीलिंग्स तो उसकी कभी इफ़ा को देखकर भी नहीं हुई थी। फिर ये अचानक इस बदतमीज़ इशाल के लिए उसका दिल क्यों पागल होने लगा था? नहीं नहीं, इशाल के लिए सिर्फ मेरी वक्ती कैफियत है, बाद में सब ठीक हो जाएगा। मैं इशाल के लिए ऐसा कभी सोच ही नहीं सकता। मुझे उसके जैसी लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं। मुझे इफ़ा पसंद है, इशाल मेरी पसंद नहीं हो सकती। वो खुद को समझाते ज़रीला बड़बड़ाया, मगर दिल ने शिद्दत से उसके इन अल्फाज पर एहतजाज करना शुरू कर दिया था। इज़राक अचानक दिल की इस दगाबाजी पर दंग होते हुए घबराकर अपने रूम से निकलकर भाई के रूम की तरफ बढ़ गया था। शानजे के साथ अलाया के घर से निकल आया था। फिर उसके घर में खड़ी अपनी गाड़ी लेकर सीधा अपने घर के लिए निकल गया था। अपने किसी भी बंदे को वो अपने साथ अलाया के यहाँ लेकर नहीं गया था। अलाया के घर मिठाई फ्रूट भी उसने शानजे के 2 नौकरों के हाथ भिजवाए थे। तभी शानजे के घर से गाड़ी लेकर निकलते हुए नहीं जानता था कि अरबाज उसके बाकी के गार्ड उसके पीछे आ भी रहे या नहीं। वो अकेला ही घर के लिए निकल गया था। उसे रेस ड्राइविंग की आदत थी, मगर रेस इस रात वो रेस ड्राइविंग नहीं कर रहा था, बल्कि गाड़ी को हवाई जहाज बनाकर उड़ा रहा था। अपने घर पहुंचने तक उसने रास्ते में 2 गाड़ियों को बुरी तरह ठोंका था, 3 सिग्नल तोड़े थे और अपने घर से कुछ दूरी पर सामने अचानक आई एक टैक्सी को तो बाकायदा अपनी गाड़ी से धकेलते हुए न जाने कितनी दूर तक लेकर गया था। फिर एक जगह पेड़ के साथ टकराती टैक्सी के पास लम्हा भर को रुकते उसने अपनी डैशबोर्ड में पड़ी रकम निकाल कर बिना गिने गाड़ी की टैक्सी की विंडो से अंदर की तरफ फेंक दी थी। उन नोटों की 2 बहुत मोटी कटियां थी। टैक्सी का ड्राइवर होश में था, इसलिए सारिम जानता था कि वो इन पैसों को उठाकर रख चुका होगा। सारिम को ठीक से कन्फर्म नहीं था कि वो रकम कितनी है। ये रकम उसे अरबाज ने लाकर दी थी, जो उसने रिश्ता पक्का होने की सूरत अलाया के हाथ पर रखने के लिए मंगवाई थी। शायद वो 4 लाख रुपए थे, क्योंकि उसने अरबाज से इतना ही कैश कहा था।
پیسے پھینک کر وہ ہوا کی طرح اڑتا ہوا اپنے گھر پہنچا۔ جگہ جگہ بہت زوردار انداز میں ٹھوکنے کی وجہ سے گاڑی کا فرنٹ سائڈ حصہ خاصا ڈیمیج ہو چکا تھا، مگر وہ بنا دھیان دیے گھر کے آگے گاڑی روکتے سیدھا گھر میں داخل ہوا تھا اور پھر اپنے روم کی طرف بڑھ گیا۔ اندر پہنچتے اس نے سب سے پہلے اپنے غصے کو ٹھنڈا کرنے کی سوچا تھا، تبھی وہ روم کے دروازے کو ٹھوکر سے کھولتے ہوئے اندر چلا آیا اور روم کے دروازے سے کچھ دور صوفوں کے آگے پڑی ٹیبل کو اس نے ایک زوردار لات مار کر دور اچھالا تھا۔ اس کے بعد اس نے ہاتھ آئی ہر چیز کو ٹکڑوں میں بدلنا شروع کر دیا۔ شو پیسز، واز، فوٹو فریم، پینٹنگز، روم ڈیکوریشن کا کوئی سامان اس نے اپنی جگہ سلامت نہیں چھوڑا تھا، سوائے کچھ ایک بڑی چیزوں کے۔ اب روم میں کچھ نہیں بچا تھا۔ جس وقت وہ اپنے روم میں داخل ہوا تھا اس وقت اس کا سجا سجایا روم اتنا خوبصورت لگ رہا تھا کہ جیسے وہ اس دنیا کا نہیں بلکہ اوپر آسمانوں کی دنیا کا کوئی حصہ ہو، مگر سارم کو اس روم کی خوبصورتی اپنا مذاق اڑاتی محسوس ہوئی تھی۔ تب اس نے اندر داخل ہوتے ہی صرف 10 منٹ میں پورے روم کا کباڑا کر کے رکھ دیا تھا، زور زور سے چیختے ہوئے، اپنے ہاتھ آئی ہر چیز کو اٹھا اٹھا کر پھینکتے ہوئے، سخت جنونی انداز میں لایا کا نام پکارتا جا رہا تھا، ساتھ ہی اپنے روم کو کباڑے کی دکان میں بدلتا چلا گیا۔ ان مصنوعی چیزوں پر غصہ نکالنے کے بعد اس کا جنون کسی حد تک کم ہوا۔ تبھی چند گہرے گہرے سانس کھینچتے اس نے ایک جھٹکے سے بنا شرٹ کے بٹن کھولے، شرٹ کو کھینچ کر اپنے تن سے جدا کیا۔ شرٹ کے کچھ بٹن ٹوٹ گئے تھے تو کچھ اکھڑ گئے تھے۔ پھر اس نے جوتوں سے پاؤں آزاد کرتے جوتوں کو دور اچھال دیا، موزوں اور بیلٹ کا بھی یہی حشر کیا۔ اس کے بعد وہ سیدھا باتھ روم میں پہنچا تھا، جینس سمیت شاور کے نیچے جا کھڑا ہوا۔ سینسر شاور کے نیچے پہنچتے اس پر ٹھنڈا پانی برسنا شروع ہو گیا۔ ٹھنڈے یخ پانی کی فوار سر پر پڑتے کھولتے ہوئے دماغ کو خاصا سکون ملا، مگر صرف 2 منٹ کی بات تھی کہ اچانک سارم کے کانوں میں علاء کی آواز گونجی تھی، میرے گھر میں کھڑے ہو کر میرے ہی بھائی کو دھمکا رہے ہو، تم گنڈا گردی دکھا رہے ہو، تم ان کی سانسوں کا رابطہ جسم سے توڑو گے، اتنی اوقات ہو گئی تمہاری، ابھی کے بھی اٹھاؤ یہ سامان اور شرافت سے میرے گھر سے باہر نکل جاؤ۔ اور تم بدتمیز عورت، کیا سوچ کر اس گنڈے کو تم یہاں لائی ہو؟ چپ چاپ چلی جاؤ یہاں سے، ورنہ پولیس میں کمپلین کر دوں گی، یا تمہارے شوہر کو جا کر تمہارے کالے کرتوت بتا دوں گی۔ غلیظ، بیہودہ، گرے ہوئے کردار کی، جیسی تم خود ہو ویسے ہی تمہارا بھانجا ہے۔ اب کھڑی کھڑی میری شکل کیا دیکھ رہی ہو؟ جاؤ یہاں سے، اور تم بھی نکلو، دوبارہ میرے گھر کے آس پاس بھی نظر مت آنا۔ علاء کی کسیلی آواز اس کے کانوں میں گونجی تھی، تبھی شاور کے نیچے کھڑے سارم نے اپنی بند آنکھوں کو کھولا۔ علاء! سارم کے کانوں میں اپنی بے بسی بھری آواز بھی گونجی تھی، نام مت لینا اپنی زبان سے میرا، چلے جاؤ یہاں سے، ورنہ مجھے دوسرا تھپڑ مار کر تمہارا منہ بند کروانا پڑے گا۔ سارم نے اپنے سر اور چہرے پر دونوں ہاتھ رکھتے اس جلن اور کھولن کو مٹانے کی کوشش کی تھی جو تھپڑ کے بعد علاء نے الفاظ کی صورت سارم کے پورے وجود میں اڈیل دی تھی۔ نہیں نہیں نہیں، بالکل نہیں، نہیں نہیں، نہیں کر سکتی علاء، علاء، نہیں، نہیں کر سکتی تم میرے ساتھ ایسا۔ میں کبھی بھی یہ نہیں ہونے دوں گا، تمہیں کبھی بھی خود کو بھولنے نہیں دوں گا، کبھی خود سے تمہیں دور نہیں ہونے دوں گا، مار ڈالوں گا اس شخص کو جو تمہیں مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے گا۔ سخت جنونی انداز میں بولتا ہوا اپنے دونوں ہاتھوں میں بالوں کو جکڑتے زور زور سے اپنا سر سامنے دیوار پر مارنے لگا۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، نہ جانے کتنی ہی بار اس نے زور زور سے اپنا سر دیوار پر مارا تھا، یہاں تک کہ اس کی پیشانی سے خون نکلنے لگا جو تیز دھار پانی کے نیچے کھڑا ہونے کی وجہ سے پانی کے ساتھ ہی بہنے لگا تھا۔ میرے گھر میں کھڑے ہو کر میرے ہی بھائی کو دھمکا رہے ہو، تم گنڈا گردی دکھا رہے ہو، اور تم بدتمیز عورت، کیا سوچ کر اس گنڈے کو تم یہاں لائی ہو؟ وہ آنکھیں بند کیے دونوں ہاتھوں سے اپنے بالوں کو پیچھے کرتے بس ان جملوں پر آ کر اٹک گیا جس کی تکرار اس کے کانوں میں مسلسل ہو رہی تھی۔ تبھی وہ شاور بند کر کے اپنی گیلی جینس اتار کر باتھ روب پہنتا باتھ روم سے نکلتا چلا گیا۔ علاء کی آواز اب بھی کانوں میں گونج رہی تھی، مگر وہ ساکت تاثرات کے ساتھ روم ریفریجریٹر کی طرف بڑھا تھا۔ اندر فریج میں موجود ٹھنڈا ٹھار جوس کا کین نکال کر لبوں سے لگاتے اس نے روم کا میوزک سسٹم آن کیا تھا جو اتفاقاً اس کی توڑ پھوڑ کی نظر ہونے سے بچ گیا تھا۔ میوزک سسٹم پر سانگ سٹارٹ ہو چکا تھا جو جوس کا کین ایک ہاتھ میں تھامے خود روم میں ایک طرف پڑے بین بیگ کی طرف بڑھ گیا تھا۔ پھر اپنے فون میں موجود علاء کی پکس والے فولڈر کو کھولتے ہوئے اس نے ایک ایک کر کے اس کی تمام پکس کی دیکھنی شروع کر دی۔ روم میں گونجتے سانگ کے بول اس کے دل کی کیفیت کی ترجمانی کر رہے تھے۔ تمہیں کیسے میں بتاؤں، تمہیں کیسے میں بتاؤں، کیسے کہوں، میرے بس میں اگر ہو تو میں بس اتنا ہی کروں، تمہیں دن بھر، تمہیں ہر پل دیکھتا ہی میں رہوں، تمہیں دیکھوں، تمہیں چاہوں، تمہیں پوجوں ہر پل، تمہیں سوچوں، تمہیں سمجھوں، تمہیں مانگوں ہر پل، تمہیں میں گنگناؤں، تمہیں گاؤں ہر پل، میں تمہارا ہوں ایسا دیوانہ میری جاں، میرا مرنا بھی تم ہی ہو، میرا جینا بھی تم ہی ہو۔
हाथों में थामे कैन से घूट करके जूस अपने अंदर उंडेलते हुए अपनी आंखों में दीवानगी भरा तासुस सजाए उस खूबसूरत सी गुड़िया जैसी अलाया को देखता जा रहा था। बहुत चाहा है तुम्हें इतना कि कुछ ही दिन में चाहत की इंतहा कर दी। बहुत सोचा है तुम्हें इतना कि मेरी सोचों में बस एक ही नाम बस गया है, तुम्हारा नाम, तुम्हारी आवाज़, तुम्हारी खूबसूरती। मैं दीवाना हूँ तुम्हारी इस खूबसूरती का। फिर भी तुम्हारे सामने नज़रें उठाकर तुम्हें देखने से भी डरता था कि तुम मेरी निगाहों में मौजूद जज्बों की तपिश से पिघलने न लगो। तुम्हें इज्जत दी, मोहब्बत दी, अपना माना, दिल में बसाया, खुद को तुम्हारे हुक्म का गुलाम बना लिया। सारिम शराजी ने तुमसे पहले ना कभी किसी को इतनी अहमियत दी, ना कभी किसी को अपने इस दिल तक पहुंचने का मौका दिया, मगर तुम पहली ही मुलाकात में सारिम की ज़ात पर, उसके दिल पर हुकूमत करने लगी। बहुत मोहब्बत की है मैंने तुमसे अलाया, शदीद मोहब्बत। फिर भी तुमने मेरी मोहब्बत की तजलील की, मेरे सच्चे जज्बों को ठुकरा दिया, मुझे एक पल में पराया कर दिया, बल्कि गुंडा बदमाश बना दिया। ये क्यों किया तुमने अलाया अकमल? मेरे होते हुए तुम किसी और की होने जा रही हो। तुमने कैसे सोच लिया कि मैं जीते जी ऐसा होने दूंगा? बहुत रह लिया शराफत से, इतनी शराफत दिखाकर हुआ भी क्या? आखिर रहा तुम्हें तुम्हारी नज़र में गुंडा बदमाश ही ना? तो ठीक है, मैं गुंडा हूं ना, तो अब गुंडागर्दी दिखाकर तुम्हें अपना बनाऊंगा, मगर अपनी सिवा किसी और की होने नहीं दूंगा। अलाया की एक क्लोजअप पिक को दीवाना वार देखते बोला था, फिर उसने फ़ोन की स्क्रीन पर नज़र आते अलाया के चेहरे को अपने जलते लबों से छुआ। बहुत प्यार करता हूँ तुमसे पगली, नहीं होने दूंगा तुम्हें अपने होते हुए किसी और का। भूल जाना कि सारिम के होते हुए तुम पर कोई और भी अपना हक जता सकता है। और जहरीला बड़बड़ाया था, फिर अपने फ़ोन पर एक नंबर मिलाकर उसने दूसरी तरफ से कॉल पिक होते ही बोलना शुरू किया। अरबाज, ध्यान से मेरी बात सुनो। शानजे को कल इस शहर से गायब कर दो और अलाया के दोनों भाइयों को अपनी मेहमान नवाजी में ले लो। कल रात तक का वक्त है तुम्हारे पास। कल रात अलाया के भाइयों के साथ ही तुमसे भी मुलाकात होगी। उसने अरबाज को ऑर्डर देते ही कॉल डिस्कनेक्ट कर दी थी। पूरे रूम में अब भी उसका पसंदीदा सॉन्ग गूंज रहा था। तभी वो खुद भी दोबारा से अलाया की पिक को देखता हुआ गुनगुनाने लगा था। इतना सब कुछ हो गया और तुम लोगों ने मुझे बताया भी नहीं। समीर कहाँ है? अलाया, बुलाओ उसे मेरे सामने, मैं उससे खुद बात करूंगा। समीर ने सारा सच ताया के सामने खोल कर रख दिया था। इस वक्त रूम में समीर, अनीला, आलियान और असफिया मौजूद थी। तभी समीर ने सिवाय अरकाम का नाम लिए ताया को सारा सच बता दिया था कि शानजे किस किस्म की औरत है, उसका भांजा होने के नाते सानिम भी कितने गिरे हुए किरदार का होगा। बल्कि अभी कुछ देर पहले वो सब लोग उसकी गुंडागर्दी का मुजाहरा खुद अपनी आंखों से देख चुके थे। बड़े अब्बा, अलाया से बास पड़ोस करने का कोई फ़ायदा नहीं, वो बहुत बाहिम्मत और मजबूत बच्ची है। उसने इतने बुरे हालात का सामना जिस समझदारी और बहादुरी से किया है, आपको उसे इस बात के लिए दाद देनी चाहिए, ना कि उसे डांट डपट करे। समीर ने तहम्मुल मिजाजी से ताया को समझाया था। मगर समीर भैया, अलाया ने हमें ये सब क्यों नहीं बताया? हमारी मौजूदगी के बावजूद इतना सब कुछ हो गया और हम अनजान ही रहे। हमसे अच्छे तो आप है कि उसने आप लोगों को अपना समझते हुए सब कुछ बता दिया और हमें इस लायक भी नहीं समझा। आलियान तलमिलाते बोला। उसे गुस्सा आ रहा था कि उसकी बहन ने अपने चचाजाद और उसकी बीवी को अपने सगे भाई भाभी से ज़्यादा अपना माना। समीर और अनीला को सगे भाई भाभी पर तरजीह दी थी। अलाया ने यह सब हमें नहीं बल्कि सिर्फ अनीला को बताया था। आलियान बचपन से अनीला के साथ रही और उनके बहुत ज़्यादा करीब है। बड़ी अम्मी आलियान की माँ के इंतकाल के बाद उसने अम्मी से ज़्यादा अनीला को अपनी माँ की जगह समझा है। मैंने तो ये सब सुबह अनीला और अलाया की बातों के दौरान इत्तेफाक से सुन लिया था, समीर ने सफाई देते हुए कहा था। चाहते हुए चचा के सामने अपने साले का नाम नहीं ले सकता था और ना ही उन्हें ये बता सकता था कि काम की इस नीच हरकत के बारे में पहले ही नाना जान की जुबानी सब कुछ जान चुका था। बहुत मुश्किल था उसके लिए सिचुएशन को संभालना कि एक तरफ ससुराल थी और एक तरफ सगे चचा की फैमिली। इन सब बातों को छोड़ो बेटा कि अलाया ने यह सब किससे कहा और कब कहा। मसला ये है कि इस तरह के पड़ोसियों के होते हुए हम किस तरह एक ऐसी जगह पर रह सकते हैं जहाँ जान से ज़्यादा इज्जत का खतरा मौजूद हो। मैं अपनी बच्ची को यहाँ अकेले छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा। अकमल साहब अपने दोनों हाथों को परेशानी से रगड़ते हुए बोले, बाबा मैं सोसाइटी की कमेटी में उन लोगों की कंप्लेन करता हूँ। अरकम अंकल, उनके पापा यानी दादा जान यहाँ की बहुत मशहूर हस्तियाँ हैं। उन लोगों को इस एरिया से निकलवा देंगे क्योंकि औरत बस हमारे लिए नहीं बल्कि पूरे एरिया के लिए खतरा है। आज उसकी वजह से हमारे घर पर क़यामत टूटते हुए बची है, कल कोई और उसका शिकार हो सकता है, इसीलिए इस औरत के यहाँ से जाना ही बेहतर है। आलियान ने पुरसोच अंदाज में कहा था। ठीक कहते हो तुम, मैं चचा जान और अरकम से बात करूँगा। हमारे साथ जो कुछ हुआ अल्लाह न करे कोई और उसका शिकार हो। ये तो मेरे रब का ख़ास करम है कि उसने मुझे एक नेक व सौलेह बेटी अता की। मैं जानता हूँ कि मेरी बच्ची कभी कोई ऐसा काम या हरकत नहीं कर सकती जिससे बात
اس کی یا خاندان کی عزت پر آئے، پھر بھی تم علاء کو میرے پاس بھیجو بہو، میں اس سے بات کروں گا۔ اب تم سب لوگ سونے جاؤ۔ سمیر پتر، میرا فیصل آباد جانا اب ممکن نہیں رہا، تم اجمل کو بتا دینا، اکمل صاحب نے کہتے اپنی آنکھیں مون لی تھی۔ سب سراتے ہوئے سر ہلاتے ان کے کمرے سے نکل گئے، مگر عالیان کے ساتھ اصفیہ کو بھی علاء کی یہ حرکت بالکل پسند نہیں آئی تھی کہ اس نے اپنے ساتھ ہوئے اتنے بڑے حادثے کی ہوا تک ان لوگوں کو لگنے نہیں دی تھی، اور سمیر انیلا کو اپنے سگے بھائی بھاوت سے زیادہ اہمیت دیتے ہوئے ان دونوں کو سب کچھ بتا دیا تھا۔ ارتضیٰ کی اچانک اور غیر متوقع بات سن کر ششتر سے کھڑے ارقم ملک اپنی حیرت سے باہر نکل آئے تھے۔ انہوں نے مسکراتے فوراً آگے بڑھ کر ارتضیٰ کو اپنے گلے لگا لیا۔ بالکل میری جان، میرے بیٹے نے پہلی بار مجھ سے کچھ مانگا ہے تو میں ہر قیمت پر اس کی خواہش پوری کروں گا۔ میں نے اور پاپا نے پہلے ہی ذوالفقار بھائی جی اور حفصہ آپی سے تمہارے اور علاء کے لیے بات کر لی تھی۔ سمیر اور انیلا کو بھی بتا ہے۔ بے فکر رہو، علاء سے ہی تمہاری شادی ہوگی۔ ہم سب بس اکمل بھائی کی طبیعت کی وجہ سے رکے ہوئے تھے، مگر اب میں کل ہی تمہارا رشتہ لے کر اکمل بھائی کے پاس جاؤں گا، ان سے جھولی پھیلا کر درخواست کروں گا کہ اپنی بیٹی کو میرے بیٹے کے نام کر دے۔ ارقم ملک شوخی سے بولے تھے۔ ارتضیٰ باپ کی بات سن کر چھینک گیا تھا۔ دیکھ لیا پاپا، دادا جان کا تکا بالکل صحیح تھا، اور آپ نے بھی ایک دم صحیح جج کیا تھا۔ پھپھو اور انیلا آپ بھی اسی لیے اس رشتے کی اتنی حامی ہے کہ سب کو پتہ ہے میرے اتنے ہینڈسم بھائی کے دل پر ان کی شاگرد اول بہت سالوں سے قبضہ کیے بیٹھے۔ بھائی، سب گھر والوں نے آپ کو علاء نام کے کھونٹے سے باندھنے کا ارادہ آپ کے کہنے سے پہلے کر لیا تھا۔ اب میرے بھائی کا بینڈ، میرا مطلب ہے بہت جلد میرے بھائی کی شادی کے شادیانے بجنے والے ہیں، وہ بھی علاء جی سوری علاء بھابھی کے ساتھ۔ ویسے آپ کی اطلاع کے لیے عرض کرتا چلوں بھائی کہ آپ کی وہ فائٹر جیٹ دادا جان اور پاپا کو پہلے دن سے ہی بہت پسند آ گئی تھی۔ آپ نہ بھی کہتے تب بھی ان سب کے بیچ بہت دن سے یہی کھچڑی پک رہی تھی، پھر آج تو وہ واقعی آپ کی شاگرد نے کمال کر دیا۔ پتہ ہے پاپا آج کیا ہوا؟ ازراق شوخی سے بولتا باپ اور بھائی کے پاس چلا آیا، اور اس کی آخری بات پر ارتضیٰ باپ کے سامنے سٹ پٹا کر رہ گیا۔ زر خبردار، تم نے کوئی بکواس کی تو چپ رہو، سمجھے؟ ارتضیٰ نے جلدی سے ازراق کو آنکھیں دکھاتے تنبیہ کی تھی۔ ارقم ملک بیٹے کی بکھلاہٹ دیکھ کر مسکرانے لگے۔ بھائی زر، میرے بیٹے کو چھیڑو مت، دیکھو تو کیسے شرما رہے۔ ویسے ارتضیٰ میری جان، تمہیں مجھ سے شرمانے کی کوئی ضرورت نہیں، مجھے سب پتہ ہے، اشان نے مجھے گھر آتے ہی سب بتا دیا تھا۔ مجھے اچھی بات ہے نا، انسان کو ایسا ہی ہونا چاہیے، حق بات کہنے سے کبھی ڈرنا جھجکنا نہیں چاہیے۔ بھئی اب جو چیز علاء کی ہے اسے کوئی دوسری کیوں دیکھے، اس کا غصہ کرنا بالکل جائز تھا۔ ارقم ملک نے بیٹے کے جھیپتے ہوئے انداز پر اور چہرے کو دیکھتے اس کی پیشانی چوم کر شرارت سے کہا تھا، پھر ارتضیٰ کا زخمی ہاتھ دیکھتے ہوئے اسے لیے بیڈ پر آ بیٹھے۔ ریٹریٹ کیسی لگی تمہیں؟ ارقم ملک نے بیڈ کی سائڈ ٹیبل سے فرسٹ ایڈ باکس نکالتے پوچھا۔ گلاس لگ گیا تھا پاپا، ذرا زور سے پکڑا تو ٹوٹ کر ہاتھ پر لگ گیا، ارتضیٰ نے کہتے ہوئے بیڈ کے سائڈ پر پڑے گلاس کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ارقم ملک کی نظر بھی گلاس پر پڑی تھی، انہوں نے اسبات میں سر لاتے اس کے ہاتھ کو اسپرٹ اور روئی کی مدد سے صاف کرنا شروع کیا۔ بھائی تو کیا ضرورت تھی اس نازک سے گلاس پر اپنی طاقت آزمانے کی؟ آپ نے سنا نہیں، نازک چیزوں کو آرام سے تھامنا چاہیے۔ ارقم ملک ارتضیٰ کے ہاتھ پر بینڈیج کر کے واش روم میں ہاتھ دھونے گئے تھے، تبھی ازراق نے لب بھیج کر مسکراہٹ چھپاتا ارتضیٰ کے سامنے جا بیٹھا تھا۔ ویسے گلاس یوں زور سے پکڑنے کے پیچھے کوئی خاص وجہ، کہیں اس سے ہماری ہونے والی بھابھی جان کی کلائی تو نہیں سمجھ لیا تھا؟ اگر ایسا تھا تب بھی آپ کو ٹو ہینڈل ود کیئر کرنا چاہیے تھا، ورنہ ایسے ہی آپ کے زخمی ہونے کا خطرہ ہے۔ جانتے ہیں نا کہ وہ انسانوں کو توڑنے میں خاصی مہارت رکھتی ہے۔ ازراق نے جانے کو اتنا شوخا ہو رہا تھا۔ ارتضیٰ نے اپنے سامنے شرارت سے مسکراتے زر کو گھور کر دیکھا۔ او میرے پیارے پیارے بھائی، اپنی ان خوبصورت آنکھوں کا جادو مجھ پر نہ چلائے، اپنی نظروں کے تیر اپنی زوجہ محترمہ کے غصے میں آتی ہوں ان پر چلائیے گا، بہت جلد بھڑک جاتی۔ ہاں ہاں، اچھا باپ ان کی طرح بھڑکے مت۔ سوری سچی بھائی، میں آپ کے لیے بے حد خوش ہوں کہ میرے بھائی بہت جلد سنگل سے منگل ہونے والے۔ ازراق نے بھائی کی پیشانی چومتے ہوئے کہا۔ آپ بھی تیاری کر کے رکھے سنگل سے منگل ہونے کی بیٹا جی، کیونکہ آپ کو بھی کھوٹے سے باندھنے کا انتظام کیا جا چکا ہے۔ ارقم ملک بولتے باتھ روم سے باہر آئے تھے، اور ان کی بات سن کر ازراق نے چونک کر بھائی باپ کا چہرہ دیکھا تھا جو مسکراتے ان دونوں کی طرف ہی چلے آئے تھے۔ مطلب میری شادی؟ ازراق نے سوالی نظروں سے ارقم ملک کو دیکھا تھا۔ جی بالکل، تمہاری شادی میں تم سے اور کامی سے ہی بات کرنے والا تھا۔ ہم نے ارتضیٰ کے ساتھ تم دونوں کی بھی شادیاں کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تمہارے لیے میں نے آپ ہی اور ذوالفقار بھائی جی سے شال کا ہاتھ مانگا، اور کامی کے لیے ہم نے ایفا کو سلیکٹ کیا ہے۔ ارقم ملک نے بولتے ہوئے دونوں بیٹوں کی شکل بغور دیکھی۔
ارتضیٰ حیران سا بیٹھا باپ کی شکل دیکھ رہا تھا، جبکہ ازراق اپنے لیے اشال اور کامی کے لیے افا کا نام سن کر شاکڈ رہ گیا تھا۔